बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 237 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे रूमियों का हमला और मतवक्कल का कत्ल। बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, काजी अहमद बिन अबी दाऊद वासिक बिल्ला के अहद खिलाफत में वजीर आजम से भी बढ़कर रसूख और इक़्तिदार रखते थे। मतवक्कल के इब्तदाई ज़माने में भी इसकी यही हालत कायम रही। खलीफा मतवक्कल सन 237 में काजी अहमद बिन दाऊद से नाखुश हो गया और इसके मालो इसबाब और जागीरों के जब्त करने का हुक्म दिया था। काजी अहमद के बेटे अबू अल वलीद ने 1,60,000 दिरहम अपना माल और इसबाब बेचकर खलीफा की खिदमत में पेश किए। मतवक्कल ने काजी अहमद को मजूर करके कैद कर दिया और इसकी जगह यह्या बिन अक्सम को काजी अल क़ज़ात का ओहद सुपुर्द कर दिया। काजी अहमद इन दिनों आर्जा फालिज में मुब्तला थे। काजी अक्सम को भी मतवक्कल ने सन 240 हिजरी में माजूल कर दिया था और इसकी जगह जाफर बिन अब्दुल वाहिद को ये ओहदा मिला था। काजी अहमद बिन अबी दाऊद ने इसी साल यानी सन 237 में अपने बेटे अबुल अल वलीद की वफात के 20 रोज बाद वफात पाई और इसी साल हमस में ईसाइयों ने इल्म बगावत बुलंद किया और आमल हमस को निकाल कर खुद काबज हो गए। खलीफा मुतवक्कल ने दमिश्क और दजला की फौजों को हमस की तरफ जाने का हुक्म दिया। चुनांचे इन फौजों ने ईसाइयों को इस बगावत को फरोग किया और बहुत से ईसाइयों को शहर बदर कर दिया। इसी साल मुतवक्कल ने मिस्र के काजी अबू बकर मोहम्मद बिन अबू गैस को माजूर करके कोड़ों से पटवाने का हुक्म दिया और इसकी जगह हारिस बिन मस्कीन शागिर्द इमाम मालिक को काजी अल तज़ात मिस्र मुकर्रर किया। इसी साल मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन ताहर बिन हुसैन बिन मुसाब को खलीफा ने पुलिस बगदाद की अफसरी अता फरमाई। इसका भाई ताहर बिन अब्दुल्ला बिन ताहर खरासान का गवर्नर बना। सन 238 ईस्वी में रूमियों का एक बेड़ा जिसमें 100 जहाज थे साहल व मायात की मुतय्यना फौज को अंबिया बिन इसहाक वाली मिस्र ने किसी जरूरत से मिस्र में तलब किया था। रूमियों ने मैदान को खाली पाकर वेम्यात को खूब लूटा, वहां की जामे मस्जिद को जला दिया और माल असबाब और कैदियों को अपने जहाजों में सवार करके त्यूनिस की तरफ गए। ईसाइयों को कैद कर दिया। सन 241 हिजरी में मुल्क कैसरे रूम ने मुसलमान कैदियों को ईसाई बनाने की कोशिश की। जिसने ईसाई होने से इनकार किया इसको कत्ल कर दिया गया। बहुत से मखूफ जान ईसाई हो गए। फिर कुछ सोचकर मलका ने दरख्वास्त की कि कैदियों का तबादला कर लिया जाए। चुनांचे मुतवक्कल ने अपने खादम सैफ नामी को बगदाद के काजी जाफर बिन अब्दुल वाहिद के हमरा ईसाई कैदियों के साथ रवाना किया और नहर लामस पर इन कैदियों का तबादला मुसलमान कैदियों के साथ अमल में लाया गया। तो दोस्तों, जो हम तबादले का जिक्र कर रहे हैं, इसरान के बाद रूमियों ने फिर बदअहदी की और इस्लामी शहरों पर अचानक हमला करके बहुत से मुसलमानों को गिरफ्तार करके ले गए। मुसलमान सरदारों ने रूमियों का ताक़ब किया मगर नाकाम वापस आए। इसके बाद खलीफा मुतवक्कल ने अली बिन यह्या को लश्कर साइफा के साथ बिलाद रूम पर फौजें भेजने और हमला रूम को कामयाब बनाने में मंसूर रहा। खलीफा के हमरा दमिश्क में तमाम अराकीन सुल्तानत आ गए और दफातर शाही भी दमिश्क में आ गए क्योंकि खलीफा का इरादा मुस्तकिल तौर पर दमिश्क ही में क़याम करने का था। अभी खलीफा को दमिश्क में आए हुए सिर्फ 2 ही महीने गुजरे थे कि वहां वबा फूट गई और खलीफा को मजबूरन दमिश्क से बगदाद जाना पड़ा। दमिश्क से रवानगी के वक्त मुतवक्कल अली अल्लाह बगा कबीर को एक लश्कर अजीम के साथ बिलाद रूम पर हमला करने के लिए रवाना किया। बगा कबीर
نے بلاد روم میں داخل ہو کر ہر طرف قتل کا بازار گرم کر دیا، بہت سے قلعے فتح کیے اور رومیوں کو بے دریغ تیغ کرنے اور اسیر بنانے میں کمی نہیں کی۔ جب رومیوں نے الامان کی آوازیں بلند کی، امان کی آوازیں بلند کی اور اپنی خطاؤں کی معافی چاہی تو بغا کبیر خلیفہ کے حکم سے واپس آیا۔ سن 245 میں رومیوں نے پھر بغدادی کی اور موقع پا کر مسلمانوں کے شہروں کو لوٹ کر بھاگ گئے۔ اس کے جواب میں علی بن یحییٰ نے بلاد روم پر حملہ کیا اور خوب لوٹ مار کر کے واپس ہوا۔ سن 246 میں رومیوں نے پھر مسلمانوں کو تنگ کیا اور سرحد کی مقامات کو لوٹ کر ویران کر دیا۔ اب کی مرتبہ خلیفہ متوکل نے خشکی اور ترکی کے راہوں سے مختلف مقامات اور مختلف سمتوں سے بلاد روم پر حملہ آوری کے لیے فوجیں متعین کی۔ ان بحری اور بری فوجوں نے بلاد روم میں ایک زلزلہ پیدا کر دیا۔ رومیوں نے پھر معافی چاہی اور صلح کے لیے خواہشمند ہوئے۔ مسلمانوں نے بخوشی اس درخواست صلح کو بھی منظور کر لیا اور نہر لمس پر پھر قیدیوں کا تبادلہ عمل میں آیا۔ اس مرتبہ 2300 قیدی سن 246 میں چھڑائے گئے۔ سن 245 میں متوکل نے ایک جدید شہر سوسوم جعفریہ آباد تعمیر کرایا۔ اس کی تعمیر میں 2 لاکھ دینار صرف ہوئے۔ وسط شہر میں ایک بہت بڑا محل جس کا نام لولوہا رکھا تھا تعمیر کرایا۔ اس کی بلندی تمام شاہی محل ساراؤں سے زیادہ تھی۔ اس شہر کو کوئی جعفریہ کوئی متوکلیہ کا ماخورہ کہتا تھا۔ اسی سال جعفر بن دینار خیاط نے وفات پائی۔ اسی سال نجاح بن سلمہ کو متوکل نے اس قدر پٹوایا کہ وہ مر گیا۔ نجاح بن سلمہ بڑے روب کا آدمی تھا اور متوکل کے دفتر فرامین کا افسر تھا۔ اس کی نسبت رشوت کا الزام ثابت ہو گیا تھا، اس لیے اس کو ایسی سخت سزا دی گئی تھی۔ تو دوستو، بہنوں بھائیوں، خلیفہ متوکل نے اپنے بیٹے منتصر کو ولی عہد اول بنایا تھا۔ جیسا کہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ منتصر پر شہید غالب تھی اور اعتزال میں وہ واسق المعتصم کا اہم عقیدہ تھا، لیکن متوکل پابند سنت اور علماء اہل سنت کا بڑا قدردان اور خلق قرآن کے مسئلہ کا تحت مخالف تھا، اس کا سخت مخالف تھا اور شرک اور بدعت کے منانے میں ہمت کے ساتھ مصروف رہتا تھا۔ باپ بیٹوں یعنی متوکل اور منتصر کے عقائد کا یہ اختلاف آپس کی کشیدگی کا باعث ہوا۔ متوکل نے ارادہ کیا کہ بجائے منتصر کے اپنے دوسرے بیٹے معتضد کو ولی عہد اول بنا دیا جائے۔ منتصر اور معتضد چونکہ وجد اجداد دو عورتوں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے، اس لیے دونوں میں رقابت پہلے ہی سے موجود تھی۔ اب جبکہ خلیفہ متوکل نے معتضد کو منتصر پر ترجیح دی اور دینی چاہیے تو منتصر اپنے باپ متوکل کا دشمن بن گیا۔ اس سے چند روز پہلے خلیفہ متوکل نے بغا کبیر، وصیف صغیر اور دواجن اشرسنی وغیرہ ترک سپہ سالاروں کے بعض حرکات کے سبب ان سے ناراض ہو کر بعض کی جاگیریں ضبط کر لی تھی، اس لیے ترک متوکل سے ناراض تھے۔ منتصر اور ترکوں نے مل کر متوکل کے قتل کرنے کی سازش کی۔ بغا کبیر اگرچہ بلاد روم کی طرف رخصت کر دیا گیا تھا، مگر اس کا بیٹا موسیٰ بن بغا محل سرائے شاہی کی حفاظت میں پاسبانی پر مجبور تھا۔ بغا صغیر نے منتصر کو اپنے ہم خیال پا کر اپنے 4 بیٹوں کے ساتھ چند ترکوں کے ایک جماعت کو متوکل کے قتل پر مأمور کیا۔ ایک روز رات کو منتصر اپنے تمام درباری ایک ایک کر کے جب اٹھ آئے اور خلیفہ ماہ فتح بن خاقان اور 4 دوسرے مصاحبوں کے ساتھ رہ گیا تو دجلہ کی سمت کے دروازے سے قاتلوں کی مذکورہ جماعت شاہی دربار میں داخل ہو کر خلیفہ پر حملہ آور ہوئی۔ فتح بن خاقان بھی متوکل کے ساتھ مارا گیا۔
इन दोनों लाशों को वहीं छोड़कर कातिल अपनी खून आलूद तलवारें लिए हुए रात ही को मुंतसर के पास पहुंचे और खिलाफत की मुबारकबाद दी। इसी वक्त मुंतसर सवार होकर महल सराय शाही में दाखिल हुआ और लोगों से बैत ली। वसीफ और दूसरे तुर्की सरदारों ने हाजिर होकर बैत ली। ये खबर अब्दुल्ला बिन यैया खाकान वजीर तक पहुंची तो वो रात ही को मोतज के मकान पर आया, मगर मोतज को इससे जरा देर पहले मुंतसर अपने पास तलब करके बैत ले चुका था और मोतज मकान पर मौजूद ना था। अबैदुल्ला वजीर जब मोतज के मकान पर पहुंचा तो फौरन 10,000 आदमी जमा हो गए, जिनमें अजरवी, अरसनी और अजमी था शामिल थे। इन लोगों ने मुत्तफिक अल्फाज होकर कहा कि आप हमको इजाजत दें तो अभी मुंतसर और इसके हमराहियों का खात्मा कर दें। अबैदुल्ला ने इन लोगों को रोक दिया और कुछ सोचकर खामोश हो गया। सुबह आई तो मुंतसर ने मतवक्कल और फतह के दफन करने का हुक्म दिया। ये वाकया 4 शवाल सन 237 को वक़ूअ पज़ीर हुआ था। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए, कल इंशाअल्लाह ताला हम अगली किस्त में आपको खुशामदीद कहेंगे और इसमें एक जाते जाते बयान कर दें कि खलीफा मुतवक्किल 40 साल की उम्र में 14 बरस 10 महीने 3 दिन खिलाफत करके मकबूल हुआ था। अल्लाह हाफ़िज़।